सुप्रीम कोर्ट का 8 फरवरी को इंतखाबात यकीनी बनाने का हुक्म। 90 रोज में इंतखाबात केस में सदर ममलिकत की जानिब से 8 फरवरी 2024 को आम इंतखाबात से मुतालिक दस्तावेजात पर दस्तखत के बाद सुप्रीम कोर्ट ने केस निपटा दिया। आम इंतखाबात की तारीख का नोटिफिकेशन भी जारी। 8 फरवरी को इंतखाबात कराने पर किसी फरीक को एतराज नहीं, लिहाजा वफाकी हुकूमत इंतखाबात का इनेकाद यकीनी बनाए। तमाम जरूरियात पूरी होने के बाद इलेक्शन कमीशन इंतखाबी शेड्यूल का ऐलान करे। इंतखाबात का मामला तमाम फ्रीकैन की रजामंदी से हल हो चुका है। अवाम को मुंतखब नुमाइंदों से दूर नहीं रखा जा सकता, सुप्रीम कोर्ट की हिदायत। अदम एतमाद के बाद असम्बली तहलील नहीं हो सकती। सदर का गैर आइनी तौर पर असम्बली तहलील करना गद्दारी के जुमरे में आता है। हैरान कुन तौर पर सदर के पास असम्बली तहलील करने का इख्तियार नहीं था, लेकिन उन्होंने की, जबकि सदर के पास तारीख देने का जो इख्तियार था वो इस्तेमाल नहीं किया गया। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। आइनी ओहदा जितना बड़ा होगा जिम्मेदारी भी उतनी ही ज्यादा होगी। सदर, चीफ इलेक्शन कमिश्नर और अरकान आइन के तहत हल्फ के पाबंद हैं। सदर और इलेक्शन कमीशन का तनाज़ा गैर ज़रूरी तौर पर सुप्रीम कोर्ट लाया गया। वक्त आ गया कि अदालतें गैर ज़रूरी तौर पर ऐसे तनाज़ात का हिस्सा न बने। सुप्रीम कोर्ट का हुक्मनामा। मीडिया पर किसी ने इंतखाबात से मुतालिक शुकूक व शुबहात पैदा किए तो एक्शन होगा। चीफ जस्टिस का इंतबाह। बाबर करा दिया कि इंतखाबात से मुतालिक शुकूक व शुबहात पैदा करना आइन की खिलाफ वर्जी कहलाएगी। किसी चैनल ने पट्टी चलाई कि इंतखाबात होंगे या नहीं होंगे तो कार्रवाई की जाएगी। अब हम पैदा करने वाले मीडिया हाउसेस के खिलाफ इलेक्शन कमीशन को पैमरा में शिकायत का हुक्म। किसी के दिमाग में शक है तो रहे, आवाम पर असरअंदाज ना हो। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। सबको इलेक्शन का चांद मुबारक हो। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की मीडिया से गुफ्तगू। इलेक्शन कमीशन की जानिब से 8 फरवरी को इंतखाबात कराने का ऐलान बड़ी कामयाबी करार। ये भी बता दिया कि बेहतर होता इलेक्शन के लिए सुप्रीम कोर्ट को मुदाखलत ना करना पड़ती। अब 8 फरवरी को इलेक्शन जरूर होने चाहिए। पीपल्स पार्टी हुकूमत बनाएगी। गुज़श्ता किसी भी इलेक्शन में पीपल्स पार्टी को लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने का शिकवा इस बार भी उम्मीद ना होने का कह दिया। जाले कायद की गजा में इसराइली बर्बरियत की भी मजम्मत। इंतखाबात को साफ और शफाफ बनाना चाहिए। माजी को भूलकर मुस्तकबिल की तरफ देखना होगा। पीटीआई के वकील अली जफर की इंतखाबात से मुताल्लिक सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बाद मीडिया से गुफ्तगू। बोले कि इलेक्शन की तारीख के बाद सुप्रीम कोर्ट ने हर कंफ्यूजन को दूर कर दिया। अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी करने वालों को कानूनी कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। नवाज शरीफ मुल्क व कौम की खुशहाली की कलीद है। पार्टी ने जिस बहादुरी से सियासी इंतकाम का सामना किया वो एक मुनफरिद मिसाल है। शहबाज शरीफ पार्टी रहनुमाओं से मुलाकात में गुफ्तगू। शहबाज शरीफ से साबिक वजीर अवैस खान लगारी, साबिक MNA आबिद रजा कोटला और साबिक वफाकी वजीर सरदार मोहम्मद यूसुफ की अलग अलग मुलाकात। पार्टी अमूर इंतखाबात के हवाले से तैयारियों पर तबादला ख्याल। उधर साबिक वजीर आज़म नवाज शरीफ की शरीफ फैमिली के हमरा अपने वालिदैन और बेगम कुलसुम नवाज की कब्र पर हाजिरी। कब्रों पर फातिहा खानी और फूलों की चादर डाली गई। आइन के मुताबिक इंतखाबात 90 रोज में होने चाहिए। सेनेटर इसहाक डार का भी मुतालबा। इलेक्शन कमीशन को इलेक्शन के लिए 54 अरब रुपए दरकार थे। इत्तेहादी हुकूमत ने 46 अरब रुपए देने का तय किया। मुखालिफ कुव्वत पाकिस्तान को डिफॉल्ट देखना चाहती थी। सेनेटर शहजाद वसीम ने इलेक्शन की तारीख का ऐलान खुशाइन करार दे दिया। बोले इलेक्शन यौम हशर भी होता है और यौम एहतिसाब भी। 11 जमातें इक्तिदार का मजा लेती रही, अब इलेक्शन का वक्त आ गया है। नून लीग का आम इंतखाबात में हर जमात को लेवल प्लेइंग फील्ड की फरहमी का मुतालबा। चेयरमैन PTI को सियासी मैदान में मुकाबले का चैलेंज भी दे दिया। इंतखाबात में चेयरमैन PTI के केसेस के फैसले सुने जाएं। इलेक्शन तक उन्हें सियासी मैदान में लाया जाए, पता चल जाएगा कौन कितना मकबूल है। रहनुमा मुस्लिम लीग नून जावेद लतीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा एक शख्स को जेल में 5 स्टार होटल की तरह लग्जरी सहूलियात दी जा रही हैं। नवाज शरीफ को बेटे से तनख्वाह न लेने पर इक्तदार से बाहर निकाला गया।
غیر قانونی تارکین وطن کی پاکستان سے واپسی جاری 24 گھنٹے میں 19,344 افغان شہری سرحد پار کر گئے۔ کراچی اور سندھ سے چمن بارڈر راستے 4,008 افراد لوٹ گئے۔ مجموعی طور پر 1,62,479 پناہ گزین واپس جا چکے۔ نگران وزیر اطلاعات خیبر پختونخوا نے تارکین وطن واپسی کا انداز باعزت قرار دے دیا۔ فیروز جمال شاہ بولے کہ روزانہ 15,000 کے قریب غیر ملکیوں کو وطن واپس بھیجا جا رہا ہے۔ وزیر اطلاعات بلوچستان نے افغانستان کے وزیر دفاع کی تنقید مسترد کر دی۔ جانا چکزئی بولے کہ افغان مہاجرین کو زبردستی نہیں نکال رہے۔ پاکستان کی معیشت ترقی کی راہ پر گامزن۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج انڈیکس 6.5 سال بعد 53,000 پوائنٹس کی حد عبور کر گیا۔ تاریخ میں پہلی بار سٹاک مارکیٹ نے قابل ذکر سنگ میل عبور کیا۔ اس سے قبل 2021 میں 100 انڈیکس زیادہ سے زیادہ 44,596 پوائنٹس رہا۔ 2022 میں KSE 100 انڈیکس 42,420 پوائنٹس رہا۔ معاشی ماہرین کے مطابق حکومت کے مثبت اقدامات کے باعث سٹاک پر مثبت اثرات نظر آ رہے ہیں۔ سرمایہ کاروں کی دلچسپی کا رجحان بڑھ رہا ہے۔ کہ الیکٹرک کے صنعتی صارفین پر 3 روپے فی یونٹ کا بوجھ ڈال دیا گیا۔ سپریم کورٹ کی جانب سے جاری فیصلے کے بعد نیپرا نے کہ الیکٹرک کو صنعتی صارفین سے سبسڈی کی مد میں 3 روپے فی یونٹ واپس لینے کا فیصلہ جاری کر دیا۔ وفاقی حکومت نے جولائی تا دسمبر 2019 انڈسٹریل ریلیف پیکج کا اعلان کیا تھا۔ چیئرمین PTI نے سائفر کیس میں سپریم کورٹ میں درخواست ضمانت دائر کر دی۔ ضمانت نہ ملی تو ناقابل تلافی نقصان ہوگا۔ غیر معینہ مدت تک کسی کو آزادی سے محروم نہیں رکھا جا سکتا۔ چیئرمین PTI کے خلاف 16 اکتوبر کا اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جائے اور چیئرمین PTI کو ضمانت پر رہا کرنے کا حکم دیا جائے۔ درخواست میں موقف۔ چیئرمین PCB مینجمنٹ کمیٹی ذکا اشرف کی توسیع کا معاملہ۔ نگراں وزیر اعظم کی طرف سے ذکا اشرف کو ورلڈ کپ تک توسیع دیے جانے کا امکان۔ حتمی توسیع یا تبدیلی کا فیصلہ ورلڈ کپ کے بعد ہوگا۔ ذرائع کا دعویٰ ذکا اشرف کی 4 ماہ کی مدت کل ختم ہوگی۔ وزارت بین الصوبائی رابطہ نے ذکا اشرف سے متعلق وزیر اعظم سے رائے مانگی تھی۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی اور دیگر کے خلاف منی لانڈرنگ کا کیس۔ FIA سینٹرل کورٹ لاہور میں پرویز الہی کی میڈیکل رپورٹ جمع کرا دی گئی۔ پرویز الہی سفر کے لیے فٹ نہیں، بیماری بڑھ سکتی ہے۔ میڈیکل رپورٹ میں سفارش۔ FIA نے پرویز الہی کے خلاف منی لانڈرنگ کیس کا چالان جمع کرا رکھا ہے۔ ورلڈ کپ کے سنسنی خیز ٹاکرے۔ افغانستان کی شاندار بولنگ، نیدرلینڈز کی ٹیم 179 رنز پر ڈھیر۔ افغانستان کو جیت کے لیے 180 رنز کا ہدف دے دیا۔ سائبرنٹ 58 رنز بنا کر ٹاپ سکورر رہے۔ دیگر کوئی کھلاڑی افغان بالرز کے سامنے جم کر نہ کھیل سکا۔ دونوں ٹیمیں میگا ایونٹ میں اب تک 6 میچز کھیل چکی ہیں۔ افغانستان کو 3 اور نیدرلینڈز کو 2 میچز میں کامیابی ملی۔